बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कल के प्रोग्राम में हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की अंदरूनी कहानी अपने प्रोग्राम में ब्रेक की थी और अंदरूनी कहानी में एक वाज़े तकसीम जो PMLN की थी, मौक़िफ़ की, वो नज़र आ रही थी। जो 50% थे वो हामी थे कि मौलाना के धरने और एहतजाज के अंदर जो है वो शिरकत की जाए, जबकि जो 50% लोग थे वो उनका कहना था, वो शहबाज शरीफ साहब के मौक़िफ़ के हामी थे कि नहीं, हमें एहतजाज में नहीं जाना चाहिए और टकराव की सियासत में नहीं जाना चाहिए। और फिर हमने बताया कि शहबाज शरीफ साहब बहुत जज्बाती हो गए और उन्होंने कहा कि उन्होंने हमेशा अपने भाई को ये कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ना ली जाए और टक्कर की सियासत ना की जाए। एग्जाम्पल्स भी उन्होंने कोट की वगैरह वगैरह। लेकिन बहरहाल जो आखिर में तय पाया था वो ये तय पाया था, और एहसन इकबाल साहब ने ऑन द रिकॉर्ड ये बात कही कि जो भी मुशावरत हुई है मुकम्मल हो गई है। अब कल शहबाज शरीफ साहब जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब से जेल में मिलने जाएंगे और उनकी जो हिदायत होंगी उसके मुताबिक पार्टी फैसला करेगी और हम ऐलान करेंगे कि हमने धरने में जाना है कि नहीं जाना। मगर आज सरप्राइजिंगली शहबाज शरीफ साहब के कमर में दर्द उठा और जाहिर है हम किसी की भी बीमारी का मजाक बिल्कुल नहीं उड़ाना चाहिए, लेकिन इतना शदीद दर्द था कि वो जेल नहीं पहुंच सके और जो एक हफ्ते के बाद मुलाकात होती है वो अपने भाई से वो मुलाकात या अपने कायद से वो मुलाकात नहीं कर सके। बहरहाल जो अंदरूनी कहानी फिर बाद में कैप्टन सफदर साहब फैमिली के साथ मिले थे और उन्होंने बाहर आके बताया कि जो इंस्ट्रक्शंस मियां नवाज शरीफ साहब ने दी। इस वक्त कैप्टन सफदर हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हम उनसे सुन लेते हैं कि आज मियां नवाज शरीफ से जब वो मिलने के लिए गए तो उनको साबिक वजीर आजम ने क्या कहा मौलाना फजलुर रहमान के धरने के हवाले से। फिर उनके खत की दास्तान भी बताएंगे जो 1 महीना पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब को नवाज शरीफ साहब ने लिखा था। तो हमारे साथ कैप्टन सफदर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कैप्टन साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आवाज आ रही है जी कैप्टन सफदर साहब को मेरी आवाज जा रही है? जी जा रही है आवाज। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी बिल्कुल अब आ रही है, बिल्कुल आ रही है। कैप्टन साहब ये बताइएगा कि आज आप सारे पाकिस्तान में ये बात हो रही है कि मुलाकात हुई, उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी कि नहीं दी, शहबाज शरीफ साहब क्यों नहीं गए, जरा बताइएगा खुल के कि आज नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा है अपनी पार्टी को और अपनी पार्टी के वर्कर्स को। आसमा शिराजी साहबा, असल में मैं जब जेल से मुलाकात के बाद बाहर निकला तो मीडिया ने मुझे रोक लिया। मुझे कहने लगे जी मौलाना के मार्च की क्या इत्तला है। मैंने कहा भाई आपने एक बात को पकड़ लिया है। जब 2-3 हफ्ते पहले कायदे मोहतरम ने मौलाना साहब ने 4 निकाती एजेंडे पे खत लिखा था और उससे मियां नवाज शरीफ साहब का मौक़िफ़ था कि मौलाना साहब को कह देना कि मैं उनके इस मौक़िफ़ की तायीद करता हूँ। आज़ादी मार्च भी होगी, धरना भी होगा, कश्मीर पे भी बात होगी, आइन की बालादस्ती पे भी बात होगी और अवामी हकूक़ की भी बात होगी और वोट को इज्जत दो का भी जो हमने एक बीड़ा उठाया उस पर भी बात होगी। मैंने मनोअन वो अल्फाज आके रिपीट कर दिए मौलाना साहब के सामने। आज जब मीडिया ने मुझे कहा, मैंने कहा भाईजान निकाह हो चुका है, अब आप उसके बाद जो है अब तो रुखसती का वक्त है और आप इस तरह के सवाल मुझसे पूछ रहे हैं जी मौला क्या होगा, क्योंकि 3 दफा आऊँ ये 4 दफा ये। मैंने कहा कायद ने खत पढ़ा, उन्होंने कहा मौलाना को कि मैं आपका मौक़िफ़ की तायीद करता हूँ और मैं आपके साथ हूँ। ये कैप्टन साहब ये खत आप पिछली जो 1 महीना पहले की या 2-3 हफ्ते पहले का खत है, आप उस खत की बात कर रहे हैं। आज भी कोई खत जो है वो मौलाना को नवाज शरीफ साहब नहीं, मेरे नोटिस में कोई इत्तला नहीं है। आज पे कोई बात नहीं हुई है। आज ज्यादातर वालदा माजदा गई हुई थी, उनके साथ हुआ है। आज का भी मुझे कोई इस तरह की खबर नहीं है कि कोई खत मौलाना ने भेजा है या नहीं भेजा, मेरे थ्रू कुछ नहीं भेजा। और जहाँ तक ताल्लुक है नवाज शरीफ साहब जाएंगे, वो धरना भी देंगे, वो आज़ादी मार्च भी करेंगे, उनका आईनी कानूनी हक है। और जिन लोगों को ये इशू आ रहा है कि जी धरना नहीं होगा, आज़ादी मार्च नहीं होगी, तो फिर माजी में ट्रेन मार्च क्यों हुआ करती थी, माजी में क्यों धरने हुआ करते थे, माजी में क्यों एहतजाज हुआ करते थे। जब नवाज शरीफ साहब ने कराची से
तहरीक नजात चलाई थी, तो उस वक्त क्यों अच्छा, नहीं किसी को एतराज हुआ? आप ठीक एक कैप्टन साहब एक और बात भी बता दीजिए, ये मौलाना के मार्च की इजाजत दी है नवाज शरीफ साहब ने या धरने की भी इजाजत दी है उन्होंने? क्या उन्होंने अपना पूरा इख्तियार मौलाना को दे दिया? उन्होंने कहा था मौलाना के 4 नकाती एजेंडे के साथ मैं एग्री हूँ, ये धरना भी होगा, मार्च भी होगी, उस वक्त तक होगी कि जिस वक्त तक ये हुकूमत जिसके पास कोई मैंडेट नहीं है, जिसको हारी हुई तहरीक इंसाफ को जिता के बिठा दिया गया है, और उससे बात होगी, ये इलेक्शन दोबारा होगा। और जो अभी आपने सुना होगा, मैंने ये कहा था कि अब अवाम ये चाह रहे हैं कि जो उनका इलेक्शन चोरी हुआ, चोरी करने वाले और चोरी करवाने वाले, चोरी होने वाले, ये सब अदालतों में कमीशन के सामने पेश होंगे और इसका दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। क्योंकि माजी में एक इलेक्शन जो 1970 में ठीक तरीके से नहीं हुआ था, मादरे मिल्लत का इलेक्शन नहीं हुआ था, उसका रिजल्ट फिर क्या भुगता कि मशरक़ी पाकिस्तान से बांग्लादेश बन गया। कैप्टन साहब आप ये बताइएगा कि शहबाज साहब कहते हैं कि टकराव की सियासत में नहीं जाना, मियां साहब कह रहे हैं कि आपने इसमें जाना है, तो एक वाज़ेह तकसीम नजर आती है। और दूसरी बात ये है शहबाज साहब आज क्यों नहीं गए? पनामा का झूठ बनाया गया, पनामा का, तो उस वक्त टकराव की दावत किसने दी थी अखाड़े में आके? पनामा की क्या सदाकत थी आपके पास? क्यों नहीं नवाज शरीफ साहब को काम करने दिया जा रहा? टकराव तो उस दिन से हो गया जिस दिन गुलाम इसहाक ने असेंबली तोड़ दी थी, फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा था मैं सियासत करूंगा मगर डिक्टेटरशिप। तो ये बात शहबाज साहब को नहीं समझ में आ रही? क्या आपको लगता है कि ये बात शहबाज शरीफ साहब को समझ में नहीं आ रही? शहबाज शरीफ साहब अपने भाई के इतने ताबेदार हैं, वो अपने बड़े भाई को वालिद इतना एहतराम देते हैं। अगर वो ये कह दें कि शहबाज तुमने दरिया में छलांग लगानी है तो शहबाज शरीफ छलांग लगाएंगे। ये तो मैं आपको आज मिलने क्यों नहीं गए? देखिए पूरी कैप्टन साहब पूरी पाकिस्तान की नजरें आपके ऊपर लगी हुई है। नहीं आपसे बात करें, अंदरूनी कहानी साहब भी हमारे साथ। आपने मुझे क्यों बुलाया? वो भाई ये सुनिए, ये इम्पोर्टेंट। मैं जानता हूँ गैरतमंद बाप के बेटे हैं। शहबाज शरीफ साहब को अंडर एस्टिमेट न करें, वो नवाज शरीफ से ज्यादा स्ट्रॉन्ग इंसान है। सिर्फ तो वो भी जाएंगे, बदला ना तो सबको समझ लग जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया कैप्टन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। जुबैर साहब अब नाराज हो गए थे चूंकि आप लेट थे, तो हमने कहा कि उनसे भी बात कर ले और अंदरूनी कहानी भी पूछ लें। अच्छा जुबैर साहब, सरताज गुल साहिबा हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और आज प्राइम मिनिस्टर ने ये कह दिया है कि मैंडेट दे दिया है कि नूरुल हक कादरी साहब जो हैं वो गुफ्तगू करेंगे मौलाना के साथ। तो इसका तो मतलब ये है कि अब मौलाना के पास मुज़ाकरात भी होंगे। तो जुबैर साहब अब आप जी आप अंदरूनी कहानी क्या करना चाहेंगे? जब तक आप उनसे वो बात कर रही थी आज के हवाले से कि वो जाके मिले थे, क्या बात है, मेक सेंस के जो मिला था उससे बात की जाए, ठीक है। अब आप जनरल बातें कर रही हैं, तो जनरल बातें कर रही हैं तो 2 PMLN के रिप्रेजेंटेटिव्स जनरल बात, या तो फिर मैंने कहा मैं उठ तो जाता नहीं ऐसे कैसे, आप अभी आए हैं, अभी तो बात शुरू हुई है सर, अभी तो PMLN से बड़ी बातें होनी है अभी तो। अच्छा एक तो ये अंदरूनी कहानी आपने सुन ली, उन्होंने कहा जी हमने हिदायत, प्राइम मिनिस्टर साबिक वजीर आजम ने हिदायत कर दी है कि वो इस हुकूमत को गिराने के लिए मौलाना के साथ। आई थिंक यू गॉट इट रॉन्ग व्हाट ही सेड कि आज उनसे ऐसी कोई बात नहीं हुई है। प्लीज इसका, क्योंकि ये अल्फाज और ये जो भी डिस्कशन है, क्योंकि ऑलरेडी काफी कंफ्यूजन, उन्होंने कहा जो महीना पहले कहा था उसकी मैंने बात की है। आज मेरी कोई नवाज शरीफ साहब से इस सिलसिले में बात नहीं हुई। ऑडियो पे भी, वीडियो पे भी जो मैसेज है ना कैप्टन साहब का, वो भी यही है कि उन्होंने जो 1 हफ्ता महीना पहले कहा था उसी के ऊपर वो आज उन्होंने हिदायत जारी की। नहीं, अभी आपने जब अपना आप दोबारा रिपीट करके सुन लीजिएगा। अच्छा। उन्होंने कहा आज मेरी उनकी मदर भी आई हुई थी, वो बात कर रही थी ज्यादातर, तो आज मैंने वो रिपीट किया था जो कि महीना पहले कहा गया था। अभी एक और इबाम पैदा हो गया जी, तो आपके नजदीक पैदा हुआ है, हम मेरे नजदीक नहीं, क्योंकि अगर आप उसको रिपीट में सुनेंगी तो दैट इज व्हाट आई थिंक दैट्स व्हाट यू गॉट इट। नहीं वो मेरा ख्याल है हम सभी सुन रहे थे, लेकिन जो गुफ्तगू हुई है और जो उन्होंने कहा है वो ये कहा है कि वही 4 नुकात जिसके ऊपर उस पर उन्होंने कहा जो मैंने आके फिर बाद में वीडियो बयान भी दे दिया। एनीवेज इससे आगे बढ़ते हैं हम। ये सरताज गुल साहब, कामरान मुर्तजा साहब ने भी ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का भी। तो ये आप बताइएगा कि अब प्राइम मिनिस्टर ने ऑर्डर्स किए हैं कि मौलाना से गुफ्तगू करनी है, और नूरुल हक कादरी साहब को उन्होंने कहा, और पीपल्स पार्टी की भी अब डेवलपमेंट है जो कि बहुत बड़ी है। अब आप समझिए कि आप मौलाना से बातचीत भी करेंगे। थैंक यू अस्मा, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी।
جہاں تک پرائم منسٹر صاحب نے مولانا قادری صاحب سے جو ہمارے منسٹر بھی ہیں مذہبی امور کے, ان سے جو بات کی ہے وہ انہوں نے اپنے اس میں کی ہوگی. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس طرح کو کوئی کہا ہوا کہ آپ یہ مولانا صاحب سے بات کریں. مولانا صاحب سے ہم نے کیا بات کرنی ہے, تو میں نہیں سمجھتی ہوں. وہ ان کی اپنی ایکسٹینٹ ہے, وہ مذہبی امور کے ہیں, وہ مدرسہ کے ریفارمز کو, چیزوں کو, اور ان تمام ایک وہ ریلیجس اس کو تھاٹس کو, ہر چیز کو سمجھتے ہیں. وہ انہوں نے اپنے اس میں ایک اس سے کانٹیکس میں بات کی ہوگی. مجھے اس طرح کی کوئی ڈیٹیل میرے علم میں بالکل بھی نہیں ہے کہ ان کو, لیکن مذاکرات تو کریں گے آپ لوگ, انگیج تو کرنا پڑے گا. انگیج تو ہر ایک کو کرنا چاہیے, مگر میرے علم میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ ان کو یہ کہا گیا ہو کہ آپ نے جا کے مولانا صاحب سے بات کرنی ہے. اگر وہ کوئی ہوگی تو وہ پارٹی کی اوریجنل سٹیٹمنٹ آئے گی. ابھی تو صرف یہ کہ پرائم منسٹر صاحب نے نور الحق قادری صاحب سے بات کی ہے, تو وہ تو اپنے کسی بھی منسٹر سے کسی بھی معاملے پہ بات کر سکتے ہیں. دیر آل دی کیبنٹ ممبرس. اس سے یہ اخذ کر لینا کہ مولانا صاحب سے بات کرنی ہے, میرے علم میں سچ کوئی بات نہیں ہے. لیکن آپ کہہ رہی ہیں پولیٹیکلی انگیج کرنا. اچھا, اس کی بات بتا رہی ہوں. دیکھیں اب یہی اب شک و شبات ہوتے ہیں نا, کیونکہ ہم اس میں سے اسیوم کر لیتے ہیں چیزیں. فار ایگزامپل کیپٹن صاحب تشریف لائے, اور کیپٹن صاحب نے جو بھی باتیں کی ہیں انہوں نے تو کچھ اس طریقے سے باتیں کی ہیں, ان کے الفاظ ایسے تھے کہ جی نکاح ہو گیا ہے, رخصتی ہو رہی ہے اب, نکاح ان کا جی 1 مہینہ پہلے آئی تھنک ہو جائے. مبارک ہو پی ایم ایل این کو. دیٹس ویری انفارچونیٹ کہ اتنی بڑی جماعت جو 3 دفعہ کی سینٹر کے اندر حکومت کر چکی, پنجاب میں کنزیکٹیو 3 دفعہ کی حکومت کر چکی ہو, ابھی کچھ دن پہلے انہی کی جماعت کی حکومت تھی پنجاب کے اندر بھی. سو اٹس ویری انفارچونیٹ کہ اتنی بڑی پارٹی جو کلیم کرتی ہو. میں تو پہلے سے دن سے کہتی ہوں کہ جب آپ کا ایجنڈا ختم ہو جاتا ہے, آپ کے آئیڈیالوجی ختم ہو جاتی ہے, تو پھر آپ کے پارٹی بھی تتر بتر ہو جاتی ہے. اور دیکھیں کتنے پراؤڈ طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ جی یعنی پی ایم ایل این کی دلہن رخصت ہو کے مولانا صاحب کے ساتھ جا رہی ہے. یہ سوٹ کرتا ہے اتنی بڑی پارٹی کو جا کے مولانا صاحب کی جھولی میں ڈال دینا, اور پھر ان کا یعنی لیڈر مولانا صاحب ہو گئے, جبکہ ان کی اپنی پارٹی کے ایون زبیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. اب بات یہ کہ اچھا, لیکن اگر بالکل آپ جیسے آپ بات کر رہے تھے, اور جیسے کہا حضرت تاج نے بھی کہ بھئی اگر وہ کہہ رہے ہیں تو پارٹی کو اون کرنا چاہیے. پہلا تو تنازع یہاں پہ ہے کہ آدھی پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم نے جانا ہے, آدھی پارٹی کہہ رہی ہے کہ میں نے نہیں جانا. ایک سیکنڈ, یہ کس نے کہا کہ آدھی کہہ رہی ہے کہ جانا ہے, آدھی کہہ رہی ہے نہیں جانا؟ جو کل کی خبریں چل رہی ہیں, ظاہر ہے میٹنگ ہوگی. میٹنگ بھلائی کیوں جاتی ہے؟ 5 گھنٹے کی میٹنگ چل رہی ہے. 5 گھنٹے کی میٹنگ میں جب آپ رائے دیں گے, اور یہ ایک تاثر جو بار بار بھی آتا ہے کہ جی وہ سب ہاں میں ہاں ملاتے ہیں, آئی تھنک اتنی بالکل کھل کے بات چیت ہوتی ہے. تو اس میں اگر یہ بات ہوگی کہ آدھے لوگ کہیں گے یا 60% یا جو بھی ہے کہ جی جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے, اور دونوں کی باتوں میں وزن بھی ہوتا ہے کہ جی جانا کیوں چاہیے اور نہ جانا کیوں چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ تو ایک ریفرنس تھا ایز این ایگزامپل کہ جی 1 مہینہ پہلے نکاح ہو گیا. یہ تھوڑا کہ ہم نکاح اور ہم ان کی جھولی میں جا رہے. پوائنٹ یہ ہے کہ جب پیٹ آئی تھی, پیٹ ریلیجیس کونوٹیشن کے حوالے سے بھی میرے خیال ہے وہ تو قادری صاحب ان سے بھی زیادہ آگے ہیں ریلیجیس لیڈر کے حوالے سے, اور پولیٹیکل لیڈر. تو اس وقت پی ٹی آئی ان کے ساتھ تھی, اور انہوں نے بلکہ کزن کہا, ٹھیک ہے نا, جسٹ ٹو شو کہ ہم کتنے کلوز ہیں. تو یہ کلوزنس کی ریفلیکشن ہے. اس سے پھر پیٹ اپنے رستے پہ چلی گئی. آج پیٹ نے ریٹائرمنٹ بھی اناؤنس کر دی ہے کہ جی ہم پولیٹکس میں نہیں ہوں گے, so on and so forth. So I think it's a connotation کہ جی نکاح ہو گیا رخصتی, اس حوالے سے کہ اب وہ فیصلہ تو ہو چکا ہے. ٹھیک. اب کامران صاحب جو پیپلز پارٹی نے اناؤنسمنٹ کیا, انہوں نے کہا جی مارچ 18, انہوں نے اپنی ڈیٹ دی 18 اکتوبر سے ہم مارچ شروع کر رہے ہیں 30 نومبر تک, اور اس میں وہ مولانا کے ساتھ بھی ہوں گے اور وغیرہ وغیرہ. مولانا شکریہ کا فون بھی کیا ہے. تو ایک تو پیپلز پارٹی تو کلیئر ہو گئی, کیا آپ کو کوئی کلیئر میسج پی ایم ایل این کی طرف سے بھی ملا ہے؟ دیکھیے, مسلم لیگ نون جو ہے ایک الگ سے انڈیپینڈنٹ پارٹی ہے, ان کا اپنا ایک الگ سے ڈسپلن ہے, اور جب کسی پارٹی کا اپنا ڈسپلن ہوتا ہے, ہم جیسے اب پارٹی کے اندر ہوتے ہیں تو ہماری کسی کی ایک رائے ہوتی ہے, کسی کی دوسری رائے ہوتی ہے, مگر جب تک کوئی کلیئر کٹ جو نا میسج, کوئی رائے بن نہ جائے اور اس کو آفیشلی کنوے نہ کر دیا جائے. اب زبیر صاحب کی ایک رائے ہوگی, شہباز صاحب کی دوسری رائے ہوگی, ممکن ہے اس بات کو نا, مگر جس وقت وہ آفیشلی جو ہے نا ایک بات طے کر لیں گے اپنی پارٹی کے اندر, تو پھر دن جو ہے نا وہ آ جائے گا. ہمیں اس سے پہلے بھی کیپٹن صفدر صاحب کا میسج ملا تھا, اور انہوں نے بھی بڑے میاں صاحب کا میسج دیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم ہر طرح سے آپ کے ساتھ ہیں. اب بھی جو میسج وہ ایک ریٹن فارم میں تھا جو پہلے ملا تھا,
مجھے نہیں معلوم ہے اس بارے میں کوئی مجھے معلوم ہے. ہاں میں آپ کو کنفرم بات نہیں کر سکتا. ممکن ہے کہ ان رائٹنگ ہو, ممکن ہے کہانی ان سے پوچھا کریں نا. ظاہر ہے سر, ہم صحافی ہیں, رپورٹنگ کی ہے سر. ان کا کام ہے. اچھا ویسے جو اندر کیا نہیں آپ کو کچھ بتاتا اس میں کچھ نہ کچھ وزن ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا کہ مطلب. شکریہ بہت بہت. مطلب ویسے کل سے آپ کی یہ والی بات چل رہی ہے, یو ور دی فرسٹ ون جو آپ نے کہا کہ اندر سے ان کے اندر اختلاف ہے, لیکن یہ کہ آئی لائک ٹو سے کہ اگر فرض کرے پارٹیوں میں اگر زبیر صاحب بھی کہہ رہے ہیں, کامران صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اختلاف رائے ہوتا ہے, ہیلدی بات سمجھتی ہوں کہ اگر سب نے بھیڑ بکریاں بن کے جی کرنی ہے تو پھر کیا فائدہ کیا پھر پولیٹیکل پارٹی کا. لیکن ہیلدی آنی چاہیے, رائے بھی آنی چاہیے, اختلاف بھی ہونا چاہیے, بالکل. یہ تو لیکن کامران صاحب جو بات پی ایم ایل این نکل کی اور جو چل بھی رہی ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ سے ہم نے ٹکر نہیں لینی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے شہباز صاحب کہ ہم نے ٹکر نہیں لینی اسے, جبکہ نواز شریف کہہ رہے ہیں جو ان کی رکا ملا تھا, جو خط نہیں تھا فارمل شیپ میں لیکن پوائنٹس تھے اس کے اوپر, جس میں قومی کمیشن کا لکھا گیا تھا, جس میں باقی چیزیں لکھی گئی تھی, اس میں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ کریں مولانا, جو کرنا چاہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ کھڑے. میرا خیال ہے کہ سب ہمارے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے, بلکہ ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوں گے. الٹیمیٹلی یہ ہوگا انشاءاللہ. تو ابھی کیوں نہیں کھڑے ہو رہے؟ ہو جائے گا. اب تک وہ مطلب چیزیں نہیں, ابھی آپ کی خواہش ہے نا سر, خبر نہیں ہے, مگر چیزیں کوک ہو رہی ہوتی ہیں, وہ شیو بنتے بنتے کوئی ٹائم لیتی ہے. بہت ٹائم ہے, انشاءاللہ سارے ساتھ ہوں گے. پولیٹیکل پارٹی کیسے تیار ہوگی؟ آئی مین اگر آپ کی ہمارا پرابلم ہے, آپ نے رپورٹنگ کرنی ہے, اگر بلیک آؤٹ انہوں نے نہ ہم ان کے ساتھ ہوں گے, یہ ہمارے ساتھ اچھے دن آنے والے ہیں. اسی طرح پیپلز پارٹی ANP محمود خان سے کل ملاقات ہوئی تھی درانی صاحب کی, ان کی طرف سے بڑا پازیٹیو جواب آیا, تو انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہے. میں آپ کی بات بتاؤں, وہ بڑے ہوپفل نہیں کہہ رہے کہ سب ٹھیک ہے. لیکن میں زرداد سے ایک چیز پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جو اگر دھرنا انشاءاللہ ہوگا تو آپ لوگ بلیک آؤٹ کریں گے نا, اجازت تو نہیں دیں گے میڈیا کو؟ اچھا میں پوچھ رہا ہوں, میں اسی بارے میں بہت ساری باتیں پوچھنا چاہ رہی تھی. ہم زرداد کو کور کرتے تھے پچھلے دھرنے میں, کور کیا تھا ان کو. میں صرف پوچھ رہا ہوں سوال, آپ ڈیفینیٹلی الاؤ کریں گے نا؟ اچھا, میں سب سے بڑی جو کنفیوژن جس طریقے سے ہو رہی ہے, جس طریقے سے وہ مطلب بتایا جا رہا ہے کہ جی ان کی میٹنگ ہو رہی ہے, میٹنگ ان کے ساتھ ہو رہی ہے, شہباز شریف صاحب کے کمر میں درد ہو گیا ہے, وہ جیل نہیں پہنچ سکے جبکہ انہوں نے اپنے بھائی کو ملنا تھا, اور میاں نواز شریف صاحب اپنا ڈائریکٹ پیغام کیوں نہیں دے سکتے, وہ کیپٹن صفدر صاحب کیوں اپنا پیغام دے رہے ہیں, اور یہ کہ پتہ نہیں دھرنا ہے یا سٹ ان ہے, اور اگر دھرنا ہے تو اس کو لیڈ کون کر رہا ہے, اور اگر لیڈ کر رہا ہے تو کیا پیپلز پارٹی اپنے آپ کو جو ایک لبرل جماعت کہتی ہے, یا اپنے آپ کو ایک اس میں جس میں جو ان کا خیال ہے کہ ہمارے ذہن جو ہے وہ بڑے بیلنسڈ ہے اور ہم اس طرح کے لوگ ہیں, تو کیا وہ اپنے ایک ریلیجس ووٹ جو جماعتی مطلب مولانا فضل الرحمان لوگ جو کھیلنا چاہتے ہیں, کیا یہ اس کے ساتھ پھر سیکنڈ بات مجھے مذہبی قائد آپ کی بات کریں ایگزیکٹلی, یا پھر یہ کہ اگر پی ایم ایل این واقعی اپنی مطلب دلہن جو ہے وہ نکاح کر چکی ہے, اور اگر وہ مولانا فضل الرحمان صاحب رخصت کرنا چاہتے ہیں, تو کیا ان کو کیسے فیل ہوگا کہ ان کے اپنے دو لیڈر کے ہوتے ہوئے, شہباز شریف میاں نواز شریف کے ہوتے ہوئے, کیا یہ اپنا سارا بوجھ پولیٹیکل ہر چیز جھولے میں مولانا فضل الرحمان کے ڈالیں گے, اور مولانا فضل الرحمان اور مولانا فضل الرحمان ایک طرف کہتے ہیں, میرے ساتھ ان کے دوسرے بھائی مولانا عطاء الرحمان ایک پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا جی خواتین تو ہمارے دھرنوں میں نہیں آئیں گے, رائٹ نہیں ہے. اب یہ دونوں یہ جو ہے, اور پیپلز پارٹی تو ایسی جماعت ہے, اب ان کے خواتین اب کیا وہ ساری خواتین کو یہ آنے دیں گے؟ تو کویسچن تو یہ بلیک آؤٹ تو بعد میں سوال پیدا ہوتا ہے, کیا یہ نہ ہو کہ ذیلی انتظامیہ نے تو کچھ نہیں کرنا, یہ نہ مولانا فضل الرحمان ہی آپ کی خواتین کو ان کو نہ آنے دے, پھر بلیک آؤٹ کا یہ امپورٹنٹ سوال ہے کہ بلیک آؤٹ کا تو بھی گورنمنٹ نے فیصلہ نہیں کیا, خواتین کا بلیک آؤٹ نہ ہو جائے, یہ ہم پوچھیں گے ضرور. لیکن آج جب کیپٹن صفدر گئے تھے اور ان کی فیملی ملنے کے لیے گئی تھی, 5 لوگوں کو اجازت ہوتی ہے ملنے کی, صبح تک شہباز شریف صاحب کی طرف سے ایشورنس تھی کہ وہ جائیں گے, 5واں بندہ کوئی نہیں جا سکا آج. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل آخری وقت پہ انہوں نے اپنا جانا منسوخ کیا. کمر میں درد ہوگی, وہ ہم ضرور پوچھیں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पीपल्स पार्टी ने भी अहम ऐलान किए हैं आज, और जाहिर है कि वो भी बहुत बड़ी खबर है। 18 से अक्टूबर से, जो कि कारसाज साने कारसाज का दिन है, वहां से वो अपने एहतजाज का आगाज करेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी से किसी को लें, लेकिन सुन लें आप पहले कि नैयर बुखारी साहब और कमर जमान कायरा साहब ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने क्या अनाउंस किया, जरा सुन लीजिएगा। कराची से 18 अक्टूबर को जो साना कारसाज की एनिवर्सरी है, यहाँ से आगाज होगा जलसे की सूरत में, और उसका अख्ताम 30 नवंबर को जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यौम तासीस का दिन है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुजफ्फराबाद में मुनक्कद करेगी। जहाँ जहाँ मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ अभी हमारी क्योंकि तफसीलात तय नहीं हुई हैं, वो उन्होंने जो अपने शेड्यूल तय किया है वो शेयर करेंगे। उसके मुताबिक पार्टी फैसला करके उनके साथ अजला में जहाँ जहाँ वो समझेंगे, जहाँ जहाँ हम समझेंगे, हम उनके साथ शामिल होंगे, और बिल्कुल मौलाना के इस पूरे मार्च में पार्टी शामिल रहे। कामरान साहब, ये तो अब आप थोड़े इस पे तो खुश हैं कि पीपल्स पार्टी ने क्लियर स्टांस दे दिया है, और रहीम यार खान तक वो आपके साथ होंगे या उसके आगे भी जनूबी पंजाब पूरा गुजारने के बाद भी साथ होंगे? जगह जगह होंगे, जगह जगह पे होंगे वो। जब हम अपना प्रोग्राम शेयर करेंगे इनके साथ, फिर जहाँ पे उनको कन्वीनियंट होगा वहाँ आ जाएंगे, जहाँ पे कन्वीनियंट नहीं होगा या उनकी अगर तादाद कम है या कोई और प्रॉब्लम है तो वहाँ पे नहीं आएंगे, मगर इस्लामाबाद तक मेरा ख्याल है कि सारे आ जाएंगे। और सारे के सारे यानी PMLN भी आपको श्योरिटी है कि वो भी आएंगे, धरने में भी यकीनन ये सारे आएंगे। और ये मार्च है, और फिर मार्च अल्टीमेटली क्या शक्ल लेता है, क्या शक्ल इख्तियार करता है, ये तो फिर कोई 27 से जब शुरू होगा तो 3-4-5 दिन मौलाना को यकीन किस तरह है कि उनके मार्च या उनकी जो धरना है उसके बाद हुकूमत चली जाएगी? कैसे यकीन है इतना? देखिए, जब आप कोई 8-10-15 लाख लोग निकाल लेते हैं ना, तो फिर उसके बाद अल्टीमेटली हुकूमत का जाना बनता है। और ये आप देखेंगे, ये उस तरह से मार्च नहीं होगा कि लोग म्यूजिकल शो सुनने के लिए आया करते थे शाम को चंद सौ लोग, और उसके बाद चला जाया करते थे। ये आएंगे और बाकायदा अपनी सवारी, अपने बिस्तर, अपना हर चीज़, और उसके बाद ये आके जब यहाँ पे बैठेंगे और लाखों के हिसाब से लोग आके बैठे होंगे, फिर आप देखिएगा कि फिर इसका रिजल्ट क्या निकल। जुबैर साहब, आप सुन रहे हैं, तो दोनों पार्टियां आ जाएंगी तो फिर PMLN तो फैसले ही करती रहेगी। बाय द वे, शहबाज साहब क्यों नहीं गए आज जेल? शहबाज साहब, एक तो मेरा ख्याल है आप लोग बस खबर बनाना चाहते हैं हर चीज़ को। शहबाज साहब क्यों नहीं गए, जाना था नहीं जाना था। जो इशू था एट हैंड वो ये था कि कल की जो मीटिंग हुई थी उसमें जो फैसले हुए थे, जो इनपुट था पार्टिसिपेंट्स का, वो मियाँ साहब तक पहुंचाना था। और मियाँ साहब ने उसके बाद, जाहिर सी बात है, वो 15-16 लोग थे, उनका सबका इंडिविजुअली इनपुट हर एक का, ताकि मियाँ नवाज शरीफ को तमाम हकाइक का पता हो एंड देन ही कैन टेक द डिसीजन। तो वो उस हवाले से था। आई थिंक वी मेक टू मच ऑफ दिस थिंग कि जी वो नहीं गए। देखें, मियाँ नवाज शरीफ की ये अभी शायद सरदाज ने भी पूछा था कि जी हम किसके पीछे खड़े होंगे, क्या होगा, कौन पार्टी का हेड है। मियाँ नवाज शरीफ इज द हेड ऑफ द पार्टी ऑब्वियसली, हर पार्टी का एक होता है। दूसरी पार्टी एतराज कर सकती है कि जी इसको नहीं, इसको होना चाहिए। बयानिया भी इसलिए मियाँ नवाज शरीफ ही का चलता है, and there is only one बयानिया। the rest of the people जो हैं वो जाहिर सी बात है अपनी राय दे सकते हैं। मियाँ शहबाज शरीफ के पास 2 रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, एक तो इज द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी, बट ही इज ऑल्सो द यंगर ब्रदर ऑफ मियाँ नवाज शरीफ। तो वो मेरा ख्याल है हमें उसका एहसास जरूर होना चाहिए। दूसरी बात, मैं एक चीज आसमा, आपने भी बड़े आसानी से कह दिया कि चलें ये तो बात की बात है, बात की बात है या इन अ फ्री वर्ल्ड, इन अ डेमोक्रेटिक वर्ल्ड, जो हमारे आइन में लिखा हुआ है कि मीडिया आजाद होगा, उसके बारे में अगर सिटिंग मिनिस्टर ये कहने से कासिर है कि वो ब्लैकआउट करेंगे या नहीं करेंगे, तो इससे वेरी वेरी वरिंग साइन। मेरा ख्याल है कि तो क्या अभी के बारे में, क्या अभी भी नहीं बहुत सा है, तो अभी भी हो रहा है, अभी भी हो रहा है, अभी भी हो रहा है। देखे ना, मौलाना फजलुर रहमान, मरियम नवाज आती थी, उनका टिकर भी नहीं चलता था। एक दफा 3 चैनल ने कुछ चला दिया था तो 3 चैनल 24 घंटे बंद कर दिए थे जब तक माफी नहीं मांगी थी। तो मेरा ख्याल है कि इतना बोल्डनेस तो होनी चाहिए कि भाई एक फ्री वर्ल्ड है, डेमोक्रेटिक रिक्वायरमेंट्स हैं, और खास तौर पर PTI जिसके आप भी कवर करती थी, अगर इमरान खान ने 3 दफा स्पीच करनी होती थी, कई दफा रात के 1 बजे करनी होती थी, वो भी मीडिया कवर करता था। मतलब कोई कतगन नहीं था, बार बार रिपीट किया जाता था। तो और फिर कादरी साहब भी आए हुए थे, वो भी अपनी 2 तकरीरें करते थे। तो आपको कैसे, अब वो कह रहे हैं कि सब आ जाएंगे, यकीन है कि गवर्नमेंट चली जाएगी? सर
آپ کو بھی یقین ہے کہ گورنمنٹ چلی جائے گی, اتنے لوگ آ جائیں گے, دیکھیں، اور اگر میرا- تصادم ہوا, کیونکہ گورنمنٹ تو روکے گی آپ کو. میرا سن لیں, بڑا یہ امپورٹنٹ ہے. میں بلیو کرتا ہوں کہ جتھوں کے ساتھ جا کے حکومت کو نہیں گرانا چاہیے, ٹھیک ہے نا, ایز این آبجیکٹو بالکل ویری صحیح، کلیئر. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اینڈ آئی اسٹینڈ بائی دیٹ ایون ٹوڈے, پہلے بھی تھا اور آج بھی ہے. بٹ پروٹیسٹ کرنا آن سرٹن آبجیکٹیوز, جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ نیب کا رویہ جو ہے ان ٹارگٹنگ پی ایم ایل این لیڈرشپ, اس کے خلاف, مہنگائی کے خلاف, معیشت اوور آل تباہ برباد ہونے کے بارے میں, اور گورننس کے حوالے سے عثمان بزدار, سوری سر, آپ کو انٹرپٹ کری ہوں. جی. نیر بخاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور ان جی، کو ٹھیک پھر ہے. میٹنگ میں واپس جانا ہے, اس لیے 2 جی، سوال ٹھیک ان ہے. سے. السلام علیکم بخاری صاحب. وعلیکم السلام. جی بخاری صاحب, سر آج آپ نے کھل کے اپنا ایک ایجنڈا دے دیا کہ مولانا کے ساتھ کھڑے ہیں اور احتجاج کریں گے, اور جس کا کہ یقین ہے مولانا کو کہ وہ گورنمنٹ گرا دیں گے. دھرنے میں آپ لوگ نہیں آئیں گے, یہ بات تو واضح ہو گئی, لیکن سر سکیجول آپ کا کب تک فائنل ہو جائے گا ان کے ساتھ, JUIF کے ساتھ؟ دیکھیں, ہم جیسے آپ نے خود کہا کہ ہم نے اپنا موقف دے دیا, اور جو چیئرمین کا عوامی رابطہ مہم کا جو آغاز ہے وہ بھی 18 سے ہو رہا ہے, پہلے سندھ میں اور پھر اس کے بعد ساؤتھ پنجاب اور پھر KPK اور کشمیر. یہ سٹارٹ ہم کریں گے کراچی ٹو کشمیر. تو جو کلمنیٹ ہوگا وہ 30 نومبر کو جو ہمارا یوم تاسیس ہے اس پہ. تو باقی موڈیلٹیز جو ہیں تو آبویسلی کیونکہ مولانا نے ہی یہ اناؤنس کیا تھا لانگ مارچ, ہم لانگ مارچ میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اور پھر یہ بھی دیکھیں آسما کہ یہ پالیٹکس میں بہت سارے معاملات ڈے ٹو ڈے بیس پہ چلتے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کے ڈیسیژن اور اس پہ گورنمنٹ کے ریسپانسز کیا ہوں گے, اور اس کو بھی ہم ایگزامن کریں گے, اور ہم اپنی اسٹریٹجی ایوالو کریں گے ہر آنے والے دن میں. اور اچھا, یہ بھی بخاری صاحب, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مولانا کے ساتھ بلاول کراچی سے شروع کریں, یا سندھ تک ان کے ساتھ وہ ہوں, اگر وہ کنٹینر پہ ہیں تو کنٹینر پہ ہوں مارچ کے اندر, یہ بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, دیر از اے پاسبلٹی ان ایجوکیشنل پالیٹکس, ایوری تھنگ کوڈ بی پاسبل, لیکن یہ موڈیلٹیز ہم نے طے کرنی ہے, اور سچویشن کیا رائز کرتی ہے, جیسے ہاؤ دی گورنمنٹ ریسپانس, اور جس طرح کہ جب بیٹھ کے تو اٹھنے نہیں دیں گے اور آنے نہیں دیں گے. لیکن ہم تو ایک کانسٹیٹیوشنل وے پہ, لیگل وے پہ, کیونکہ لوگ اس حکومت سے اپنے نجات چاہتے ہیں, چاہے وہ مہنگائی ہو, بے روزگاری ہو, لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو, فارن پالیسی ہو, تو انف از انف. اب لوگ تو کہتے ہیں انف از انف, اس کے لیے ہم اسٹریٹجی ورک آؤٹ کر لیں گے. لیکن ہے کہ بہت ساری ڈیٹیلز ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو ہم قبل اس وقت اس کو ڈسکلوز نہیں کر سکتے. اوکے سر, بخاری صاحب بہت بہت شکریہ. آپ میٹنگ کر لیں, پھر آپ سے کل پرسوں میں ملاقات ہوتی ہے, بات ہوتی ہے. زرتاج, آپ نے سن لیا کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم مارچ میں ہوں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کا ورکر, پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کراچی سے ساتھ نکلے مولانا کے, تو یہ تو بہت بڑا ہجوم ہوگا, اور لانگ مارچ کی ہسٹری بڑی خطرناک ہے ہمیشہ سے. لانگ مارچ تو جب آئے گا تو دیکھیں گے, لیکن چونکہ پیپلز پارٹی کی خود سندھ میں گورنمنٹ ہے, تو دے آر پارٹ آف دا گورنمنٹ. مطلب سندھ کہیں پاکستان سے باہر نکل کے نہیں واقعہ, یہ پاکستان کے اندر ہی ہے. سو جب یہ حکومت گرائیں گے تو پھر اپنی حکومت کو بھی پہلے والنٹیئرلی استعفیٰ دے دیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب پہلے سے استعفیٰ دے دیں, بیکاز کیونکہ حکومت آن دی ہول یہی حکومت ہے. اور پھر جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ساؤتھ پنجاب سے, کیونکہ فارچونیٹلی میرا تعلق ساؤتھ پنجاب سے, اب ساؤتھ پنجاب میں جتنے الیکشن ہوئے, خیر صاحب کو پتہ ہے پیپلز پارٹی کو کتنے ایوارڈ ملے بائی الیکشن میں, یا پھر کسی 2018 کے الیکشن میں ان کا ٹکٹ لینے کو کوئی تیار نہیں تھا, ان کے پاس کینڈیڈیٹ ہی کوئی نہیں تھا, تو کس کو باہر نکال کے لائیں گے. فاٹا کے الیکشن میں اور ساؤتھ پنجاب کے بائی الیکشن میں ان کو 29 ووٹ ٹوٹل ملے ہیں, یہ تو ان کی پاپولیرٹی کا وہ ہے. پھر جب کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے, ویسے تو آپ کو پتہ ہے فرمودات بلاول بہت کمال ہیں, کہ جب بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے, جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے, اور اگر خدا نخواستہ لیکن ابھی زیادہ لوگ آ گئے تو پھر زیادہ پرابلم ہو جائے گا حکومت کے لیے, بہت زیادہ آ گئے تو بہت زیادہ پرابلم ہو جائے زیادہ گا. لوگ تو میں نے آپ کو بتا دیے کہ ان کو تو کینڈیڈیٹ ہی نہیں ملے. اور جب یہ جائیں گے
मौलाना साहब के साथ 100 बिस्मिल्लाह चले जाएं कंटेनर के ऊपर, चाहे कराची से शुरू करते हैं चाहे लड़काना से शुरू करते हैं। लड़काना में उधर सवाल तो लोग करेंगे कि ईद के दिन कुत्ता काटने से, कहते हैं बिलावल जरदारी साहब कहते हैं कि बंदा नहीं मर सकता, ईद के दिन लड़काना में कुत्ता जब काट लेता है तो बंदा मर जाता है, वैसे कहीं और काट ले तो कोई बात नहीं है। तीसरा वो यूं कहते हैं कराची यूं है, इस्लामाबाद यूं है, लाहौर यूं है, नासा वाले उनको ढूंढ रहे हैं। सवाल भी लोग उनसे पूछेंगे, सवाल उनसे लोग ये भी पूछेंगे कि बिलावल साहब आप जो मौलाना साहब के साथ खड़े हैं, तो ये जो 37 लोग कराची के अंदर अर्बन फ्लडिंग से मर गए, 12 साल से आपकी हुकूमत थी, ये किसने कहा? एक और नवाब वाकया भी पूछेंगे। सिंध हुकूमत का पहला हेलीकॉप्टर है जो सकर के पेट्रोल पंप से डीजल डलवाता है, ये उन्होंने बुक्स में वो किया है। अब मैं इस तरह की इस चूंकि पीपल्स पार्टी नहीं है, सवाल बटन इसके बड़े मजे के हैं, मगर मैं ब्रेक ले लूं। ब्रेक के बाद मैं ब्रेक के बाद आपको जुबैर साहब की भी जरा बताना चाहती हूँ कि क्या सवाल होंगे। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद इस पे जरूर बात करेंगे कि अगर सारे मिलके आ जाते हैं और इस्लामाबाद तक भी पहुंच जाते हैं, पहुंचेंगे या उससे पहले ही इनको कोई नतीजा मिलने का यकीन है? ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कामरान साहब, आप तो ज़ाहिर लॉयर्स के साथ भी बड़ा मूवमेंट में भी बड़ा आपका रहा, लॉन्ग मार्च की अपनी एक हिस्ट्री होती है, तो आप उस हिस्ट्री की बुनियाद पे इतने पुर यकीन है कि आप चलेंगे कराची से, सखर, लाहौर से होते हुए जब इस्लामाबाद पहुंचेंगे तो आपके मुतालबात मंजूर हो जाएंगे? देखिए, लॉन्ग मार्च की अपनी एक हिस्ट्री है, मगर ये भी हिस्टोरिक होगा ये लॉन्ग मार्च। इसमें ये अल्टीमेटली ये जो आज़ादी का या फ्रीडम का जो आंसर है वो अल्टीमेटली हम अचीव करेंगे। लायर्स की भी बहुत बड़ी मूवमेंट थी और उसके साथ भी सारे लोग थे, तकरीबन सारी अपोजिशन पार्टियां थी, मासवाए उन लोगों के जो मुशर्रफ के साथ थे, उनको माइनस कर दीजिए बाकी रिमेनिंग लोग। तो इस वक्त भी जो वो टीम है, तकरीबन ऑलमोस्ट वही टीम है ना, बाकी कुछ नए लोग अगर उसके बाद वक्त के साथ आ गए तो आप ये देखेंगे कि तमाम के तमाम इस तरफ होंगे और ये उससे बड़ा लॉन्ग मार्च होगा। लेकिन वो अगर आपको रोकते हैं तो आप फिर तसादुम होगा? नहीं, ये हमने अपने साथियों को बताया कि कोशिश करें कि किसी तसादुम तक ना जाएं। कानून को हम हाथ में नहीं लेंगे, मगर प्रेशर हम इतना बढ़ा देंगे और हर जगह से ये काफिले निकलेंगे, आज़ाद कश्मीर से निकलेंगे, गिलगित से निकलेंगे, बलूचिस्तान के हर वो आखिरी वो आप बॉर्डर तक चले जाएं, ईरान के बॉर्डर पे चले जाएं, अफगानिस्तान के बॉर्डर से तक चले जाएं, तो वहाँ से लोग आएंगे और ये हर रोड पे आप 27 के बाद हर सड़क पे आप देखेंगे कि तमाम के तमाम यही काफिले आ रहे हैं। अच्छा, मजहब कार्ड का एक हो रहा था कि मजहब कार्ड ये इस्तेमाल, PMLN को उसके ऊपर छोटी है क्योंकि मौलाना अब कह रहे हैं कि नहीं मजहब कार्ड नहीं है। बड़ा क्लियर है। टू बी फेयर विद PTI, पिछले 1 साल में जब से इनकी हुकूमत आई है, इन्होंने कोई ऐसी चीज नहीं की जिसमें आप ये कह सकें कि जी देखें आपने इस्लाम खतरे में आ गया है। एक तो पहली चीज ये है। सो व्हाट हैज हैपेंड कि हम एकदम से मजहब को बीच में लेके आए। फिर दूसरी बात है, असूलन नहीं लेके आना चाहिए। तीसरी बात जो मैं ज़रूर कहूँगा, देखें जब आप कहते हैं ना मज़हब को बीच में नहीं लाना चाहिए, जिस तरह शहरियार अफरीदी बात करते ही नहीं है, न स्टार्ट न एंड, स्वाय मज़हब को इन्वोक करने के, और वो दूसरे को बिल्कुल सो वो मज़हब कार्ड ही होते हैं ना। जब आप कहते हैं कि कलमा पढ़ के कहते हैं, कसम उठाते हैं, मैं सच बोल रहा हूँ, वो मज़हब ही होता है ना। तो जब हम बिल्कुल ये क्लियर हैं कि मज़हब को बीच में नहीं लाना चाहिए। पाकिस्तान में पहली मूवमेंट्स के दौरान और बहुत कुछ मेरा ख्याल है उसके कोई फायदा नहीं होता। और दूसरी बात ये, मैं कैसे क्लेम कर सकता हूँ कि जी हम PTI के लोगों से ज्यादा इस्लाम पसंद है? बिल्कुल, तो इसको नहीं, अब आखिरी चूंकि वक्त है, आप एक तो मीडिया फ्रीडम पे बात की थी उन्होंने कि आप इजाजत देंगे कि धरने भी दिखाएं जैसे आपका धरना दिखाया जाता था, और क्या आप इनको भी रोकेंगे जो कि उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि वो एहतजाज करें? जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है या जिसने एहतजाज करना है या सिट इन करना है, प्रोटेस्ट करना है, पुरअमन रैली निकाली, जुलूस निकाली, उसमें किसी शख्स के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। इनफैक्ट ये तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन जो करने आ रहे हैं, जो मीडिया का तो जवाब दे देना जी, मीडिया का भी आपको जवाब दे देती हूँ। मेरा ख्याल है कि जितनी मीडिया के ऊपर इस वक्त कश्मीर को छोड़ के सारे प्रोग्राम इसी चीज के ऊपर हो रहे हैं, और आपको कितनी पॉपुलैरिटी चाहिए? कश्मीर का कॉज छोड़ के सारी बात तो दिखाएंगे भी हम सबको। एग्जैक्टली, वो नेशनल टीवी या आपके ऊपर हमारा तो कोई जोर नहीं है। कौन सा आप हमारी जेब से खाते हैं? आपके अपने चैनल्स हैं, कौन सा आपका मॉडल उससे गवर्नमेंट के पैसों के ऊपर चलता है? आपके अपने मॉडल है। बड़ा अच्छा ये घुमा के जवाब दिया। नहीं, अब